बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि ईरान मशरिक़ वुस्ता का यूरोप बनने जा रहा है। इसके साथ ही पाकिस्तान की भी किस्मत बदल गई है, जबकि अमेरिका ने मशरिक़ वुस्ता से इनखला करना शुरू कर दिया है और ईरान को दिया है ग्रीन सिग्नल। ईरान की जानिब से जंग के हवाले से एक वार्निंग जारी की गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा होते ही चीज़ें जो हैं वो बड़ी पॉजिटिवली बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही हैं। सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ तो ये है नाज़रीन कि इस वक्त तेल की कीमतें नीचे आ चुकी हैं और पाकिस्तान में जो वजारत पेट्रोलियम है उन्होंने खुशखबरी दी है कि जैसे ही जुमे के रोज़ 19 जून को मुआहदा हो जाता है तो उसके साथ ही जो सबसे बड़ा काम किया जाएगा वो तकरीबन 100 से 150 रुपए जो पेट्रोल की कीमतें हैं वो नीचे आ जाएंगी पाकिस्तान के अंदर। तो महंगाई का ग्राफ भी डेफिनेटली उससे कम होगा। तो चीज़ें जो है वो बेहतर और पॉजिटिव वे में जा रही हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान ने बहुत ही गैर मामूली कामयाबियां हासिल की हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि ऑनवर्ड जैसे ही ये इलेक्ट्रॉनिक मुआहदे के ऊपर साइन हुए हैं तो उसके बाद से ईरान के तेल की फ़रोख्त पर पाबंदी उठा ली गई है। अब आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि ईरान जो है वो कितने पैसे कमाएगा। इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि ईरान जो है वो कितना जल्दी तरक्की करेगा और कितना जल्दी आगे जाएगा। इस वक्त नाज़रीन, ईरान फिर अभी भी देखा जाए तो ईरान ने बावजूद पाबंदियों के अपने आप को बड़ा स्टेबल रखा हुआ है और जो अगर शहरी तरक्की के हवाले से देखा जाए तो पहले की बड़ी बुलंदोबांग बिल्डिंग्स जो हैं वो कैपिटल के अंदर नज़र आती हैं। अब जो ईरान है ये नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि माहाना तकरीबन इस वक्त तकरीबन $5 अरब जो है वो तेल की मद में कमाएगा। $5 अरब हर महीने ईरान जो है वो तेल की फ़रोख्त से अर्न करेगा। और दूसरी तरफ तकरीबन ये जो अरब ममालिक हैं इनको भी फंसा दिया है जेडी वैंस की जानिब से, जो इनके वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका के। उन्होंने न्यूज़ दी है, उन्होंने कहा जी कि कुछ शराइत के ऊपर ईरान को तामीर नौ के लिए $300 अरब जो हैं वो दिए जा सकते हैं। तो ये एक बड़ी रकम है और ख़ुद इनके जो $24 अरब के असासे हैं जो अरब ममालिक के अंदर हैं, इंडिया के अंदर हैं, फिर उसके बाद कतर है, यूएई है, बहरीन है, इन ममालिक के अंदर जो ईरान के अमरीकी पाबंदियों की वजह से पैसे रुके हुए हैं तो वो पैसे भी वापस मिलने हैं जिनकी काफ़ी बड़ी जो है वो तादाद बनती है। अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो नाज़रीन ये तकरीबन $100 अरब का जो है वो एसेट्स हैं जो ईरान के फ्रीज हुए पड़े। तो उनमें से काफ़ी बड़ी तादाद जो है वो या काफ़ी बड़ी मिक़दार में चीज़ें जो हैं उनको डिफ्रीज भी किया जाएगा, लेकिन थोड़े से टाइम के बाद। अब ईरान अगर सिर्फ तेल की बात ही की जाए, तेल फ़रोख्त करने की, तो एक साल के अंदर आप अंदाज़ा लगाएं कि $60 अरब जो है वो अर्न करेगा। पाकिस्तान के ऊपर टोटल कर्जा जो है वो तकरीबन 90 से 92 अरब डॉलर है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि सिर्फ 2 महीने के अंदर अंदर ईरान जो है वो पाकिस्तान के कुल कर्जे जितना मुनाफा जो है वो अर्न करेगा। इससे आप क्या देखते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर ईरान जिस तरह से मशरिक़ वुस्ता के बड़े बड़े ममालिक हैं, ईरान उन ममालिक की तरह तरक्की करता हुआ एक ऐसे स्टेज पे पहुंच जाएगा कि पाकिस्तानी जो है वो वहाँ पर भी नौकरी के लिए जाया करेंगे। इस वक्त नाज़रीन आपको ये भी बताते चले कि पाकिस्तान के साथ ईरान का चूँकि 900 किलोमीटर का एक लंबा बॉर्डर है और इस बॉर्डर के थ्रू जो है वो फ्री ट्रेड के हवाले से जो चीज़ें हैं वो सामने आ रही हैं और इसके तहत जो है वो पाकिस्तान को भी फ़ायदा मिलेगा। और दूसरा जो सस्ता तेल है पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो मुआहदा है वो तेल जो है वो भी पाकिस्तान को फराहम किया जाएगा, जिससे मज़ीद तेल की कीमतें नीचे आएंगी। आप यूँ कह लीजिए कि ईरान की तरफ से तो काम मुकम्मल है, यानी जो उन्होंने गैस पाइपलाइन, तेल पाइपलाइन उन्होंने बिछानी थी वो उन्होंने बिछाई हुई है। पाकिस्तानी साइड पे बजट मखसूस है, ये फौरी तौर पे काम शुरू हो जाएगा तो साथ ही साथ इसकी फराहमी शुरू कर दी जाएगी। तो ये एक बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को मिल सकती है।
اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے کہ ایران کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج جو کہ جنوبی لبنان کے اندر موجود ہے وہ فوری طور پہ وہاں سے نکل جائے، کیونکہ جنگ بندی کے معاہدے کے تحت انہیں واپس جانا ہے، اور اگر کوئی ایران کے اوپر لبنان کے اوپر دوبارہ حملہ ہوا تو اسے جنگ بندی اور سیز فائر کی خلاف ورزی سمجھا جائے گا اور اس کا جواب دیا جائے گا۔ جس کے ناظرین نے جواب میں امریکہ نے تو کہا ہے جی کہ اس معاہدے کو ہم ہر صورت جو ہے پورا کریں گے، اور اس کے لیے ناظرین نے جو اسرائیلی حکام ہے انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، ان کے ڈیفنس منسٹر نے، اس نے کہا ہے کہ امریکی معاہدے کے ہم پابند نہیں ہیں، یعنی ہم اٹیک کر بھی سکتے ہیں۔ دوسری طرف امریکہ نے ان کو ایک جھٹکا دیا ہے، جھٹکا یہ ناظرین کہ بین گوریان ایئرپورٹ جو ہے وہاں پر موجود 72 ایئر ریفیلر ٹینکر، تقریباً امریکی جو ایئر ریفیلر ہے ان کا 20% یہ بنتا ہے جو کہ یہاں پہ ڈپلائڈ تھا، اور آدھے سے زیادہ ایئرپورٹ اس نے جو ہے وہ ایئرپورٹ کے ساتھ والا ایریا اس نے مکمل طور پہ آکوپائی کیا ہوا تھا، تو اب وہاں سے وہ 72 طیارے جو ہے وہ واپس بلوا لیے گئے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ نے ایران کو گرین سگنل دیا کہ ہم تو جنگ بندی کا معاہدہ کر رہے ہیں، اور اگر کوئی جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتا ہے اور یہ سارا کچھ کرے گا تو اس کے ساتھ تم خود نمٹ لو، اور اسی وجہ سے امریکہ اپنے ایسٹس کو یہاں سے موو کر رہا ہے۔ امریکہ اپنی فوج کو بھی ان اڈوں سے نکال رہا ہے جن اڈوں پر پہلے حملے ہو چکے ہیں، اور ممکنہ طور پہ ناظرین امریکہ یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ ہم نے جو ایرانی دسترس کے نزدیک ہیں، ایرانی میزائلوں کی رینج کے اندر فوجی اڈے ہیں، وہاں سے اپنی فوج جو ہے اس کو مکمل طور پہ انخلا کروا لینا ہے۔ تو یہ ایران کی ایک اور بڑی کامیابی ہے۔ دوسری طرف ناظرین یہ بھی خبریں آ رہی کہ 2 مہینے تک جو ہے بغیر ٹول ٹیکس کے یہ جہاز یہاں سے گزریں گے اسٹریٹ آف ہرمز سے، اس کے بعد ایران جو ہے وہ اپنا ٹیکس وصول کرنا شروع کر دے گا۔ ناظرین یہ جو روزانہ کی بنیاد پر ٹیکس وصول کرنے کی $500 ملین بنتا ہے، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ ہر مہینے جو ہے ہر روز جو ہے وہ $500 ملین ایران ارن کر سکے گا اس ٹول ٹیکس سے، جو کہ اسٹریٹ آف ہرمز کی صورت میں وصول کیا جائے گا۔ تو آنے والے دن ایران کے بہت زیادہ تابناک اور روشن ہے، اور امریکی جو منصوبہ ساز ہیں وہ یہ بات ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ ہم نے اب ایران کے خلاف جنگ نہیں لڑنی، اور ہم نے خواہ کسی جنگ کا حصہ بھی نہیں بننا جس میں ہمیں دھکیلا گیا۔ تو وہ تو یہاں سے ہٹ رہے ہیں، لیکن اسرائیل کی جانب سے اگر چھیڑخانی کی جاتی ہے تو دوبارہ سے خطے کے اندر ایک جنگ شروع ہو جائے گی۔ لیکن یاد رکھیں امریکی مدد کے بغیر جو ہے یہ معاملات پاسبل نہیں رہیں گے، جنگ کو آپ تھوڑے دن بھی نہیں چلا سکتے، کیونکہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس نے یہ بھی کہا کہ آج ایران کے پاس اگر ایٹمی ہتھیار ہوتے، ایٹم بم ہوتا تو وہ تمہیں 24 گھنٹے کے اندر اندر ختم کر دیتا۔ یہ ہماری مہربانی کی وجہ سے ہے کہ جو ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں، لہذا بہتر ہے کہ جو ہم نے معاہدہ کیا ہے اس معاہدے کی پاسداری کرو۔ تو دونوں طرف پھڈے پڑ چکے ہیں، ایران کو گرین سگنل بھی مل چکا ہے جی کہ امریکہ تو یہاں سے جا رہا ہے، اگر کوئی ہینکی پینکی کرے گا تو پھر ایران اس سے اپنے طریقے سے نمٹے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین نفتالی بینٹ کی جانب سے ایک بیان دیا گیا جس میں اس نے کہا جی کہ میں نیتن یاہو کی طرح بات کو لمبا نہیں کروں گا، جنگوں کو لمبا نہیں کھینچوں گا، میں تو ڈو اور ڈائی والا معاملہ کروں گا، یہ اور فوراً رزلٹ۔ اور اس سے مراد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہے اور کس طرف نفتالی بینٹ کا جو ہے وہ دھیان ہے، کیونکہ اگلے 3 سے 4 مہینے کے اندر وہاں پہ الیکشنز ہو رہے ہیں، اور الیکشن کے دوران جو ہے وہ اس وقت ماحول کافی گرم ہے، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ ایران کی تاریخی فتح کے بعد اب وہاں پہ نیتن یاہو کے لیے کافی زیادہ مشکلات ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔